हुक्म अदूली करना, रूगर्दानी करना। हबीब जिसने भी तुझे पुष्ट दिखाई, अल्लाह फिर काफिरों को दोष नहीं रखता। अली ने क्या कहा, या रसूलल्लाह क्या आपको छोड़कर ईमान के बाद काफिर हो जाता? आयत ने क्या कहा, रसूल जिसने तुझे पुष्ट दिखाई वो यकीनन काफिर हो गया। अब आप समझे मासूम किसे कहते हैं? मासूम मोहम्मद के रिश्तेदार को नहीं कहते, मासूम मोहम्मद के भाई को नहीं कहते, मासूम मोहम्मद के दामाद को नहीं कहते, मासूम फातिमा के शौहर को नहीं कहते, मासूम सिर्फ हसनैन के बाबा को नहीं कहते। मासूम उसे कहते हैं जिसकी जबान से निकला हुआ लफ्ज जब अर्श से पलटे तो कुरान की आयत बन जाए। नहीं दोस्तों, बिखरा बिखरा नारा नहीं, चाहे एक ही नारा लगाए, लेकिन आखिरी आदमी तक पूरी ताकत और तवानाई से एक जबान होकर नारे हैदरी इतनी ही बने सलाम देने का मोहम्मद आलम। मासूम की जबान से निकला हुआ लफ्ज कुरान का मुकद्दर बन जाता है, कुरान की तकदीर बन जाता है। मासूम की जबान से हम इंशाअल्लाह मासूम की तारीफ आइंदा मजालिस में अर्ज करेंगे आपकी खिदमत पे। मासूम की जबान से जो लफ्ज निकले वो कुरान की आयत बने, उसे मासूम कहते हैं। मुसलमान उसे कहते हैं जो कुरान के मुताबिक अमल करे। मासूम उसे कहते हैं कुरान जिसके मुताबिक नाजिल हो। नहीं, आपने इस वक्त का अंदाजा किया। मुसलमान उसे कहते हैं जो कुरान की आयतों के मुताबिक अमल करे। मासूम उसे कहते हैं जिसके अमल के नतीजे में कुरान नाजिल हो, यानी कुरान नहीं। अभी फिर गौर करें, मुसलमान रुका रहे कलमा पढ़ने के बावजूद भी बेशक के 7 साल तक मुसलमान नमाज नहीं पढ़ता, इसलिए कि अभी आयत नाजिल नहीं हुई। जब तक अकीमुस सलात की आयत नाजिल नहीं हुई, मुसलमान ने नमाज नहीं पढ़ी। आयत के इंतजार में मुसलमान का अमल रहा ना। देखिए, इस फर्क को महसूस करें इंसान मोहतरम। आयत के इंतजार में मुसलमान बैठे रहे और आयत नाजिल होने के बाद भी नमाज नहीं पढ़ सके, इसलिए कि अकीमुस सलात को समझ ही नहीं सके। मासूम ने बताया अकीमुस सलात के माना क्या है। पैगंबर खड़े हुए, मुसलमान खड़े हुए। पैगंबर रुकू में गए, मुसलमान रुकू में गए। पैगंबर सजदे में गए, मुसलमान सजदे में गए। पैगंबर को देखते रहे, अमल होता रहा। तो मुसलमान मासूम का भी मोहताज, कुरान की आयत का भी मोहताज। अब एक जुमला सुन लें दोस्तों, नमाज का जब तक हुक्म नहीं आया मुसलमान खामोश, रोजे का जब तक हुक्म नहीं आया मुसलमान खामोश। मुसलमान का अमल रुका रहा आयत के इंतजार में। इसे कहते हैं मुसलमान। जो आयतों के इंतजार में रुका रहे उसे मुसलमान कहते हैं, और आयतें जिसके इंतजार में रुकी रहे अली या अली या अली। अच्छा, मैं मिसालें दूं, कुछ आयतें पेश करूं, क्या करूं, दामन वक्त में गुंजाइश ज्यादा नहीं होती, तफसील में जाने से गुरेज करता हूं। लेकिन इस मसले पर अब मैं जरा सी वजाहत तो जरूर करूंगा ताकि बात करें नौजवान दोस्तों जो इतनी मोहब्बत से, इतनी चाह से माशाअल्लाह इतनी दूर दूर से आ रहे हैं, इतने अजीम शान अंदाज में यहां बैठे हैं, जिक्र मौला हो रहा है, तो फिर मुझे ये जुमला जरूर कहने दें जान मोहतरम। मुसलमान उसे कहते हैं जो कुरान की आयत के मुताबिक जिंदगी बसर करे। मासूम उसे कहते हैं जिसके अमल के मुताबिक कुरान नाजिल हो। दोस्तों, इन्नमा वलियुकुम अल्लाह व रसूलुहु वल्लज़ीना आमनुल्लज़ीना युकीमुनस सलाता व यूतूनज़ ज़काता व हुम राकिऊन। आपको बिल्कुल बेदार होकर सुनना है, मैं इसकी तशरीह नहीं करूंगा। बतहकीक अल्लाह तुम्हारा वली है, उसका रसूल तुम्हारा वली है, और वो वली है जो हालत रुकू में ज़कात देता है, हालत रुकू में ज़कात देता है, हालत वो इंसान दराती रिज़्क़ इमाम बारगाह पे इस तारीखी सभा से चैलेंज करके मुफस्सिरीन से पूछ रहा है, मुझे सिर्फ इतना बताओ कि ये आयत पहले नाज़िल हुई थी या अली ने ज़कात पहले दी थी? नारा हैदरी। भाई, ये आयत पहले नाज़िल हुई थी या अली ने ज़कात पहले दी थी? तो सारे मुसलमान मुत्तफ़क़ा तौर पर यही कहेंगे ना
کہ آیت بعد میں نازل ہوئی، علی نے زکات پہلے دی، علی اگر زکات نہ دیتے آیت رکی رہتی۔ بھائی آیت تو ہمیشہ سے تھی، لوہے محفوظ پر انتظار کر رہی تھی کہ کوئی معصوم مجھے اذن نزول دو تو نازل ہوں۔ میں سے زیادہ خوبصورت جملہ اور کیا کروں؟ قرآن کوئی فوری طور پر تو نہیں بنتا تھا نا، قرآن تو سارا کا سارا لوہے محفوظ پر ازل سے محفوظ ہے۔ انتظار کرتی تھی آیت کہ معصوم اجازت دے تو میں نازل ہوں۔ اچھا نہیں، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ، اور لوگوں میں پورے مجمع کی توجہ، لوگوں میں ایک ایسا بھی ہے جو اپنے نفس کو بیچتا ہے اللہ کی مرضی کے عوض۔ مفسرین مجھے بتائیں کہ یہ آیے من یشری پہلے نازل ہوئی یا علی بستر پہ پہلے سوئے؟ توجہ، علی بستر پہ سوئے پہلے یا آیت پہلے نازل ہوئی؟ تو جواب یہی آئے گا نا، علی پہلے بستر پہ سوئے، نفس بیچا تو آیت نازل ہوئی نا۔ یقول الذین کفروا لست مرسلا قل کفی باللہ شہیدا بینی و بینکم ومن عنده علم الکتاب۔ حبیب سورہ مبارک رات میں ارشاد ہوا، حبیب کافر یہ کہتے ہیں کہ تم مرسل نہیں ہے، کافر یہ کہتے ہیں کہ تو رسول نہیں ہے، یہ تجھے رسول نہیں مانتے تو نہ مانے، ان سے کہہ دے کہ میری رسالت کی گواہی کے لیے ایک اللہ کافی ہے، ایک وہ کافی ہے جسے ہم نے کل کتاب کا علم عطا کیا۔ مجھے بتاؤ یہ آیت پہلے نازل ہوئی یا علی نے دعوت ذوالشیعہ میں نبوت کی گواہی پہلے دی؟ تو ہے ہاں تاریخی جواب۔ بھائی آپ سلامات بھیجنے بابا جی۔ آپ ان آیتوں سے گھبرا تو نہیں گئے؟ میں یہاں سے ایک نتیجہ دوں گا آپ کی خدمت میں، یہ مسلسل جو میں آیتیں پڑھ رہا ہوں اس کا ایک نتیجہ خوبصورت آئے گا۔ مجھے بتائے ملت مسلمہ کہ وہ یطعمون الطعام علی حبہ مسکینا و یتیما و اسیرا، اور ایسے بھی ہیں جو اللہ کی محبت میں یتیم مسکین اور اسیر کو کھانا کھلاتے ہیں۔ سورہ دہر کی یہ آیتیں پہلے نازل ہوئی یا اہل بیت نے مسکین یتیم اور اسیر کو کھانا پہلے کھلایا؟ تو جواب کیا آئے گا عزیزان محترم؟ جواب کیا آئے گا؟ جواب یہی آئے گا کہ کھانا پہلے کھلایا، آیتیں بعد میں نازل ہوئی۔ قرآن پڑھتے چلے جائیے، 300 آیتیں علماء نے لکھی ہیں قرآن میں ایسی ہیں کہ جو صرف اہل بیت کے عمل کے نتیجے میں نازل ہوئی ہے۔ جو اہل بیت، توجہ دوستو، جو اہل بیت کے اور کون ہیں یہ اہل بیت؟ یہ وہ ہیں وہ یطعمون الطعام علی حبہ مسکینا و یتیما و اسیرا، جو کھانا کھلاتے ہیں یتیم کو، مسکین کو، اسیر کو، علی حبہ، اس کی محبت میں، اور صرف کھانا ہی نہیں کھلاتے بلکہ جب یتیم مسکین اور اسیر کھانا کھانے کے بعد ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں نا تو یہ کہتے ہیں انما نطعمکم لوجہ اللہ لا نرید منکم جزاء ولا شکورا۔ تم ہمارا شکریہ ادا نہ کرو، ہم تو تمہیں اللہ کے لیے کھلاتے ہیں، ہمیں تم سے نہ اس کی کوئی جزا۔ ایسے بے نیاز معصوم اتنا بے نیاز ہوتا ہے۔ اب یہاں سے میں بتاؤں گا جہاد کی وہ قسم جو میں نے جس کا اعلان کل کیا تھا، اتنی تمہید کے بعد یہ ساری زحمت اسی لیے دی تھی آپ کو، ہم تو تمہیں اللہ کے لیے کھلاتے ہیں۔ لا نرید منکم جزاء ولا شکورا، نو تھینکس، نو اپریسیشن، نو ایڈمائریشن۔ یہ جو ہم نے سخاوت کی ہے، ناٹ ٹو بی ایڈمائرڈ، ناٹ ٹو بی اپریشیٹڈ، اس لیے نہیں کہ تم ہمیں اپریشیٹ کرو، اس لیے نہیں کہ تم ہمارے ممنون احسان ہو جاؤ۔ کسی کو اپنے احسان مندی کے بوجھ تلے دبانے سے سخاوت کرنا اور بات ہے، سائل کو احساس احسان بھی نہ ہونے دینا بھی ہے۔ اور صلوات دے محمد علیہ بھائی ہمیشہ دنجی صاحب شاہ جی دیکھیں سلوار صاحب، یہ یار بھائی دیکھیں ادھر جو میں جملہ آواز کر رہا ہوں اس پر آپ توجہ فرمائیں۔ یہ ایک وہ تاریخی حقیقت ہے دوستو، سارے علماء نے متفقہ طور پر لکھا۔ جہاد کی پہلی قسم بیان کر رہا ہوں، میں نے عرض کیا تھا 17 قسمیں ہیں، لیکن معصوم کا جہاد ہوتا کیا ہے اس جملے پر آپ توجہ فرما لیں۔ سارے علماء نے لکھا کہ شہزادے علی ہوئے، حسنین بیمار ہوئے، جناب فضا نے مشورہ دیا پنجے تنے پاک کو، منت مانتے ہیں میں قربان ہو جاؤں، منت مانتے ہیں یا رسول اللہ، منت مانتے ہیں شہزادے اچھے ہو گئے تو ہم منتی روزے رکھیں گے، 3 روزے رکھیں گے۔ فضا کا مشورہ قبول کیا گیا، فضا
का मशवरा कबूल किया गया, मन्नत मानी गई, हसनैन अच्छे हुए, मन्नत पूरी करने के लिए रोजे रखे गए। आपने गौर ही नहीं किया। अब तो मन्नतों के दिन आ रहे हैं ना, मन्नत की कड़ियां भी पहनेंगे, न्याजें भी होगी, काजी की हाजिरी भी होगी, आप न्याजें भी दिलाएंगे, नजरें भी दिलाएंगे, बड़े बड़े मुखालिफीन फतवे निकालेंगे। लाओ कुरान मजीद की सूरह तैर के मुकाबले में इन सारे फतवाबाजों को, ए जनाब फिजा, अम्मा फिजा, हमारी माएँ तुझ पर कुर्बान कि तूने रसूल अल्लाह को मन्नत मानने का मशवरा देकर हम शियों को मौलवियों के फतवे से हमेशा के लिए महफूज कर दिया कि अगर मन्नत मानना, हाजित पूरी करने के लिए मन्नत मानना बिदअत होता तो रसूल कभी मन्नत मानने की इजाजत न देते। भाई आखिरी तक सारे आदमी दोनों हाथ बुलंद करके पूरी ताकत और तवानाई से इतना ही बुलंद फौरन जरूर भेजा करें मोहम्मद। ये मजमा तो इतना खूबसूरत है और यहाँ मजलिस इतनी खूबसूरत होती है कि जी चाहता है मुसलसल पढ़ता रहूं, लेकिन वक्त मेरे पैरों में नहीं भाई, वक्त मेरे पैरों में इतनी जंजीरें डालता है, मुसलसल मजालिस है, लेकिन जरा सा मैं आपकी तवज्जो इंशाल्लाह अर्ज करता रहूंगा। ये मरहले पर